अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल लाइट्स। तो कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले इस नॉवल के लास्ट पार्ट के। इस नॉवल के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया, उस लड़की को पूरे शहर का चप्पा चप्पा छान मारा, हर जगह उसे ढूंढा, मगर नबील अपनी नाकामी पर आग बगोला होकर बोला। उसका बस नहीं चल रहा था कि कहीं उसे लाज उसके सामने आ जाए और वो उसका हशर करे कि वो बाहर निकलने के नाम से भी काम पे। मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा कि वो कहाँ गई है। रोहा के अलावा पूरे लाहौर में वो किसी को जानती तक नहीं थी। फिर वो किसकी पनाह में चली गई? कहीं इसला खानी से तो उससे भगाकर अपने पास नहीं रख लिया? मलका बेगम बोलते बोलते अचानक दौड़ के दूर की कड़वी लाई कौड़ी लाई। अरे वो कमीना तो खुद लाज के लिए मरा जा रहा था। हीरोओं का सेट उसने ऐसे ही तो नहीं दे दिया था। उसकी कीमत वसूल हो करेगा, वो भी भरपूर तरीके से। आखिर है ना पक्का कारोबारी। नबील क्लस कर बोला। फिर अचानक उसके जहन में ख्याल आया, कहीं वो अपने बाप के घर तो नहीं चले गए? ऐसा नामुमकिन है। वो तो उनके नामों तक से वाकिफ़ नहीं है। उसे ये तक मालूम नहीं था कि उसके तो दयाल इस्लामाबाद में है। उसके बाप ने कभी भी अपने घर वालों का तज़किरा उसके सामने नहीं किया था। बहुत अनापरस्त था। बाप ने धुतकार कर बाहर निकाला था, फिर सारी ज़िंदगी एक लफ्ज़ भी उनके लिए अदा नहीं किया। मलका बेगम सर नफ़ी में हिलाते हुए बोली, हाँ, एक दिन साहद रहमान इब्राहिम का दोस्त लाश से मिलने आया था, मगर उस दिन लाश तो घर में नहीं थी। और तो जाहिद रहमान से भी तो ना वाकिफ़ है वो। उफ़, कहाँ चली गई वो? अगर तापाल भी छुपी होगी तो मैं उसे ढूंढ निकालूंगा। इतनी आसानी से वो नबील फ़ारूकी की दस्तरस से नहीं निकल सकती। तुम देखना आंटी, मैं उसके साथ क्या करता हूँ, बस वो एक बार मुझे मिल जाए। नबील फ़ारूकी आंखों में कहर लिए जहर खंद लहजे में बोला। सहरिश सुंबल कमरे के कितने ही चक्कर लगा चुकी थी, मगर लगता था कि लाज कई रातों से सोई नहीं थी। इस वक्त गहरी नींद के जेर असर थी। उफ़ो, आप लोग तो इतनी बेकरारी से लाज आपी का इंतज़ार कर रहे हैं जैसे तारे के करीब वक्त में आप दोनों मेज़ पर लवासमात देकर बेचैन होती हैं। आलियान उनके फ़रते इश्तियाक को निशाना बनाते हुए वो बोला। आलियान, जब भी बोलते हो इतना बेतुक के सर फोड़ लेने को जी चाहता है। ये लो फोड़ लो सर। आलिया ने सरत से आयश ट्रे सुनील की जानिब बढ़ाई। ओफो, तुम दोनों फिर शुरू हो गए। लड़ना है तो लॉन्च में जाकर लड़ो, कहीं तुम्हारी आवाज़ से वो उठ ना जाए। सहरिश और सुनील सुंबल दरवाजे के बिल्कुल पास ही खड़ी थी। सहरिश दोनों को सरमिस करके बोली, वैसे इब्राहिम चचा की बेटी बहुत खूबसूरत और आवाज़ भी बहुत अच्छी है। तुमने सुनी थी उनकी आवाज़? सुंबल ने आलियान की बात पर पुरशौक अंदाज में पूछा। हाँ, और नहीं तो क्या, मुझे तो उन्होंने वो गाना भी नहीं सुनाया था, मिलती है ज़िंदगी में मोहब्बत कभी कभी। वो बाकायदा लहक कर गुनगुनाते हुए बोले। हाय अल्लाह, सच्ची? फिर तो उनमें से ज़रूर गाने सुनूंगी। मैं भी ज़रूर गाने सुनूंगी। गानों की रसिया संभल खुशी से बोली। सुंबल, तुम आलियान को जानती नहीं हो। वो पहली बार अपने दयाल आई है और वो बड़ी अम्मी के बकौल मुसीबत में है। क्या वो ऐसी सिचुएशन में आलियान को गाना सुनाएगी? होश में तो के नाखुन लो। सहरिश की बात सुनील के दिमाग को लगी तो आलियान को वो देख कर रहेगी। मैं तो इसलिए कहा तुम दोनों जाओ यहाँ से, लाज तुम्हारी आवाज़ों से। अरे वो देखे, लाज आप ही कसमसा रही हैं। आलियान सहरिश की बात काट कर बोला तो तीनों की तरह से और से अंदर झांकने लगे। अचानक लाज हड़बड़ा कर उठ बैठी। उसने हैरान और अजनबी निगाहों से कमरे की दारों दीवार को देखा, फिर जहन पर जोर डालना चाहा कि वो कहाँ है। अचानक कमरे का दरवाज़ा पूरी तरह से खुला और तीनों नफूस अंदर दाखिल हुआ। वो उन लोगों को देखकर हरास होंगे। अरे लाज आपी, आप प्लीज़ खौफ ज़्यादा मत हो, अपनी सुनील की शक्ल ही ऐसी है। बेचारी नर्स भी सहम जाती है। आलियान उसे पुरसकून करने की गर्ज से अपने मखसूस अंदाज से बोला तो आलियान को देखकर उसे याद आ गया कि वो अपने दयाल में महफूज हाथों में है। यह एहसास उसे यकदम पुरसकून कर गया। लास्ट में तुम्हारी कज़न हूँ सहरिश, ये मेरी छोटी बहन सुंबल है। सहरिश बड़ी नाया से उसके बराबर में बैठकर बोली तो लाज ने भी मुस्कुरा कर देखा। ये चेहरा मैंने कहीं देखा है। कहाँ देखा है? लाज के जहन में झमाका हुआ, मगर फिल वक़्त उसे याद ना आया कि उस चेहरे को वो इससे पहले कहाँ देख चुकी है। और मेरा तारुफ तो वो करवा दीजिए। मैं हूँ आपके ना ताया के घर का ताया के घर का चश्मा चिराग। आलियान, और पहले वाले चश्म तो हैं, मगर चिराग पा भी बहुत है। ज़रा सी बात पर मूड ख़राब। और आलियान, लाज अभी सोकर उठी है, उससे कम अज़ कम फ्रेश तो हो लेने दो, फिर बताते रहना सबके बारे में। सहरिश से रोकर बोली तो आलियान ने भी तायदी अंदाज में ज़रा हिलाया। फिर लाज सहरिश के कहने पर फ्रेश होने चली गई। वाह, ये लाज है। लाज सहरिश के हमराग झचकती हुए दाऊद के कमरे में आई तो दाऊद ने सहरिश की आवाज़ पर बेसाख्ता सर उठाकर दरवाजे की जानिब देखा, जहाँ उनके सबसे लाडले नाराज़ और परदेसी बेटे की वाहिद निशानी खड़ी थी। वो कब से उसके जागने की मुंतज़िर थी, मगर किसी के सामने वो अपनी पोती के बारे में इस्तफसार नहीं कर सकती थी। इब्राहिम उनका लखत जिक्र जब अमेरिका में था तो उसने अपनी चचाजाद को ठुकरा कर शादी रचाई और उनकी वालदा जो सख्त असूल पसंद थी, वादे के पक्के जान से ज़्यादा ज़ुबान को अहमियत देने वाली
اور جب اپنے بھائی اور بھتیجے کے سامنے شرمندہ ہوئی تو انہوں نے پورے گھر والوں سے یہ حتمی طور پر کہہ دیا کہ جو ابراہیم سے ملے گا یا کسی بھی قسم کا رابطہ رکھے گا وہ بھی ابراہیم کی طرح میلے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مر جائے گا۔ سب جانتے تھے کہ وہ اپنے قول کے کتنے پکے ہیں اور انہوں نے یہ ثابت بھی کر دیا۔ اپنی زندگی کے آخری دم تک بھی انہوں نے ابراہیم کو یاد نہیں کیا تھا۔ زاہد رحمان نے بہت کوشش کی کہ دونوں باپ بیٹوں کے درمیان انا کی جنگ ختم ہو جائے، مگر وہ ناکام رہی۔ زاہد رحمان کے ذریعے ہی شاہ جہاں بیگم کو معلوم ہوا تھا کہ ابراہیم کی بیوی، جس سے ابراہیم نے پوری دنیا چھوڑ کر شادی کی تھی، یہ حکم اجل سے لب پر لبیک کہتی دنیا کو ہی چھوڑ گئی ہے۔ پھر یہ بھی سنا کہ بچی کو پالنے کی مجبوری کے تحت ابراہیم نے دوسرا عقد کر لیا ہے، کیونکہ بچی صرف 2 ماہ کی تھی اور اب وہ بچی اس کے سامنے میں پرورش پا رہی تھی۔ وہ عورت بھی اپنی ممتا اس پر بیگ دریک لٹا رہی تھی۔ یہ سن کر شاہ جہاں بیگم کو کافی اطمینان ہوا کہ چلو ان کے بیٹے کی بکھری زندگی ایک دفعہ پھر سنبھل گئی۔ پھر اس کے بعد انہیں اپنے بیٹے کو کوئی خیر خبر ہی نہیں ملی، کیونکہ شاہ جہاں بیگم کے شوہر کے علم میں یہ بات آ گئی کہ زاہد رحمان ان سے ناکام ہو کر گھر والوں کے دل ابراہیم کی جانب سے موم کر رہا ہے، تو انہوں نے زاہد رحمان کا داخلہ بالکل بند کر دیا۔ یہاں ابراہیم کو بھی ایسی سنگن ملی تو اپنے دوست کو اپنی قسم یاد دے کر انہیں باز رکھا۔ پچھلے سال جب شاہ جہاں بیگم بیوہ ہوئی تو بار بار ان کا ذہن ابراہیم کی جانب جاتا، مگر پھر یہ سوچ کر خود قابو پاتی کہ شوہر کے چاہتے ہی ان کے حکم عدولی کے بارے میں سوچنے لگی۔ مگر جب لاج خود ان کی دہلیز پر آ گئی تھی تو خود پر مزید ثبت کرنا نہیں بے حد دشوار لگ رہا تھا۔ اندر آ جاؤ بیٹی، یہ تمہارا ہی گھر ہے۔ عطیہ بیگم نے لاج کو وہیں کھڑا دیکھ کر نرمی سے کہا، تو لاج کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کس انداز میں ان سب سے ملے۔ ان سب لوگوں نے اس کے باپ کو جیتے جی اکیلا کر دیا، یہاں تک کہ ایک بار پلٹ کر بھی نہیں پوچھا کہ زحمت گوارا کی کہ اس کی بچی کیسی ہے۔ چلو مان لیا کہ اس کی ماں کی ہستی ان سب کے لیے ناپسندیدہ تھی، مگر وہ تو ان کا خون تھی۔ آخر کیوں ملکہ بیگم کے رحم و کرم پر چھوڑ کر وہ بالکل بے فکر ہو گئے؟ تمہارا دماغ خراب ہو گیا لاج، ارے کیا تم جانتی نہیں کہ تم کس دوزخ سے نکل کر یہاں تک آئی ہو؟ یہ لوگ جیسے بھی ہیں صحیح، مگر تمہیں عزت کی چھت اور 2 وقت کی حرمت کی روٹی تو دے دیں گے نا۔ اگر یہ تمہیں دھتکار دیں گے تو کہاں جاؤ گی؟ واپس نبیل اور ماما کے پاس؟ کوئی اس کے اندر سے بولا تو گھبرا اٹھی، نہیں میں یہاں نوکرانی بن کر رہ لوں گی، مگر یہاں سے ہرگز نہیں جاؤں گی۔ کیا ہوا لاج، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ زرد پڑتا لاج کا چہرہ دیکھ کر سحرش تشویش سے اس کا ہاتھ تھام کر بولی، میری پوتی مجھ سے ناراض ہے، میں خود اپنی بچی کے پاس آتی ہوں، اسے منانے اور معافی مانگنے کے لیے۔ اچانک دادو روتے ہوئے بولی۔ انہیں اٹھتا دیکھ کر لاج تیزی سے اندر آئی۔ آپ پلیز بیٹھی رہیں۔ لاج بے ساختہ ان کا آواز سے چھو کر بولی تو دادو نے بلک کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میری بچی مجھے معاف کر دے، زندگی میں تیری کوئی خیر خبر نہ لی، ہم سے بہت بڑی کوتاہی ہوگی کہ ہم تجھے بیگانہ ہو گئے، کوئی ہمیں معاف کر دے۔ دادو کے ساتھ ساتھ لاج بھی بے تحاشا رو رہی تھی، جبکہ کمرے میں موجود تمام نفوس کی آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے۔ اچھا بتا میرا ابراہیم کیسے ہے؟ اسے کیوں نہیں ساتھ لائی؟ بس اب اسے بھی بلا لو۔ دادو لاج کا سر سینے سے الگ کر کے بےتابی سے بولی تو جو لاج کی نگاہیں جھک گئی۔ اب وہ کبھی نہیں آئیں گے، وہ آہستگی سے بولی، ارے ہے نا اپنے باپ کی طرح ضدی، مگر اب ہم دونوں دادی پوتی مل کر اسے یہاں بلا لیں گے۔ لاج کے جواب پر وہ پرجوش ہو کر بولی، اماں آپ اب آرام کیجیے، ابراہیم کو بھی سنیے، لاج کو حقیقت بتا دینی چاہیے۔ عطیہ بیگم کو گلکیر لہجے میں ولایت صاحب کی بات کاٹی تو دادو نے اچنبھے سے پہلے ولایت صاحب کو اور پھر عطیہ اور لاج کو دیکھ کر استفسار کیا، کیسی حقیقت؟ پاپا 8 سال پہلے ہی ہم سب کو چھوڑ کر اس دنیا سے جا چکے تھے۔ لاج بامشکل اپنی سسکیوں پر قابو پا کر بولی تو دادو کے اب دونوں بازو بے جان کٹے ہوئے ٹہنیوں کی طرح بالکل بے جان ہو کر پہلو پر گر پڑے۔ کیا میرا بچہ، میرا ابراہیم اس دنیا سے چلا بھی گیا اور مجھے پتہ بھی نہیں چلا؟ ارے کیسی ہر ماں نصیب ماں ہوں میں، اور بد نصیب میرا بچہ جسے جیتے جی ہم سب نے مار ڈالا۔ دادی کی آوازوں نے در و دیوار کو ہلا کر رکھ دیا۔ سب روئے جا رہے تھے اور لاج اور دادی کو بھی سنبھال ہی رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ابراہیم حسن گریزی کی موت آج ہی ہوئی تھی۔ لاج آپی، آپ کی آنکھیں کتنی خوبصورت ہے، کاش میری ہوتی جھیل جیسی، میرا تو ڈوب جانے کو جی چاہتا ہے۔ سنبل خوشی سے بولی، ہوش میں آ سنیل سنبل بی بی کہیں سچ مچ میں ہی ڈوب مت جانا، ویسے تمہیں جھیل میں نہیں بلکہ چلو بھر پانی میں ڈوب جانا چاہیے۔ دیکھ نہیں رہی بڑی بہن صبح سے کچن میں مصروف ہے اور تم نے ہل کر ایک تنکا تک نہیں توڑا، اور آج ویسے بھی ہٹلر آ رہے ہیں اور دادو کو گھر پہنچاتے ہی 4 گھنٹے بعد دوبارہ چلے جائیں گے۔ آپ آ رہے ہیں تو انہیں ہر چیز اپنی پسندیدگی کے مطابق چاہیے۔ اعلان کے آخری جملے پر سنبل واقعی گھبرا گئی۔ کیا ہٹلر آ رہے ہیں؟
پہلے بتانا تھا نا آلیان یہ ہٹلر کون ہے؟ لاج استزائی لہجے میں بولی، ارے مت پوچھے، ہے تو میرے بڑے بھیا مگر پورے کے پورے دادا کی ہے، پر تو سخت گھیر اور موڈی ہیں۔ ہاں اگر خود کا موڈ اچھا ہوگا تو شگوفے بنے پھرتے ہیں، اور نہ ہو تو پھر ہر ایک کو ڈپٹتے لڑتے پھرتے ہیں۔ آلیان لہک کر بولا، واہ دادو مزہ آ گیا، گھر آنے پر آپ مجھے اتنا لذیذ کھانا کھلاتی ہیں کہ میں تو تقریباً باہر فاقے ہی کرتا ہوں۔ ڈائننگ ہال کی جانب آتے ہوئے لاج کے پیروں کو اس کی آواز سے زنجیر کی طرح جکڑا۔ اتنی جانی پہچانی آواز کس کی ہے؟ خود سے الجھ کر لاج بولی، تو نے اپنی صورت آئینہ بھی دیکھی ہے؟ دیکھ کیسی پیلی ہو رہی ہے اور آنکھوں کے گرد کیسے ہلکے پڑے۔ دادو محبت سے چور لہجے میں بولی، دادو یہ تو ہر وقت لال پیلے رہتے ہیں، آپ نے شاید کبھی غور ہی نہیں کیا۔ شٹ اپ آلیان، وہی آواز دادو، او خدایا یہ کیسا امتحان ہے، اب کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ یہ آواز تو وہ لاکھوں میں پہچان سکتی تھی۔ وہ دیوار کا سہارا لے کر بیٹھتی چلی گئی۔ اچھا اب اپنی پوتی سے تو ملا ہے جس کے آنے سے آپ کی ساری بیماری دور بھاگ گئی؟ حشم گدیسی کی شرارت بھری آواز ابھری۔ اس دن دادو کو ہاسپٹل سے گھر چھوڑ کر وہ یہ خبر تو سن چکا تھا کہ ابراہیم چچا کی بیٹی آئی ہے، مگر اسے بہت ارجنٹ آؤٹ آف سٹی جانا تھا، لہٰذا وہ مل نہیں سکا۔ سنبھل جاؤ، اپنی آپی کو بلوا کر لاؤ۔ دادو کی مسرور سی آواز آئی تو وہ تیزی سے کمرے کی جانب بھاگی۔ شکر تھا کہ سحرش کمرے میں موجود نہیں تھی، اس کے آتے ہی سنبل پہنچی تھی۔ لاج نے تھکن کا بہانہ کر کے اسے ٹال دیا اور خود مشمل سی بستر پر جا گری۔ اس زندگی کے رنگ کتنے عجیب ہیں کہ ہر دن ہر رات زندگی مختلف رنگوں میں الجھے چہروں کے ساتھ لاج کے سامنے آ کھڑی ہو جاتی ہے اور اسے دیکھ کر کہتی میرے اس رنگ کو دیکھو، اس کو پہچانو، اور جب وہ اس کے پہچاننے اور سمجھنے کی کوشش کرتی تو انتہائی سرعت سے وہ ایک دوسرے روپ میں آ جاتی ہے جو اس کو پہلے سے زیادہ حیران اور پریشان کر ڈالتی ہے۔ حشم گدیسی جس کی جھولی میں نبیل فاروقی نے اس کی لاج، اس کی حیا، اس کی شرم اور اس کا آئینے کے اس کی شرم کو ایک سائن کے عوض ڈالنا چاہا تھا، وہ شخص اس کے باپ کی عزت دار اور باوقار خاندان کا بیٹا تھا۔ قسمت نے بھی عجیب کھیل کھیلا تھا، ایک دادا کی اجنبی پوتی اسی دادا کے پوتے کے پاس ایک رات کے تحفے کے طور پر اس کے ہاتھوں میں دی گئی تھی، مگر حشم گدیسی وہ ایسا باوقار انسان تھا کہ اپنے خاندان کے ناموس کو، اپنے خون اور والدین کی تربیت کو کبھی شرمندہ نہ ہونے دیا۔ حالانکہ وہ زندگی کے اس دور میں تھا جسے سب سے حسین دور کہا جاتا ہے، جس میں انسان اگر جوانی کے زوم میں اپنی سحر انگیز پرکشش شخصیت کے نشے میں تھوڑا بہت بہک بھی جاتا ہے تو اسے جوانی کی خوبصورت بھول سمجھ کر خود کو یوں بری الزما قرار دے دیتا ہے جیسے وہ بھول کر کوتاہی ہی کسی نے زبردستی کروائی ہو۔ مگر حشم گدیسی وہ معمولی سی لغزش کو بھی معاف کرنے کا رواج نہیں تھا، اور اگر کوئی صنف نازک وہ غلطی یا لغزش کو بیٹھتی ہے تو اسے نظر انداز کر دینا یا پھر درگزر کر کے اسے ایک موقع دینا۔ یہ سب حشم گدیسی کی ذات کی کتاب کہیں بھی رقم نہیں تھا، وہ اپنے خاندان کا فخر تھا، ماں باپ کا زوم تھا، ایک مکمل مرد تھا جس کی تمنا، جس کی آرزو ہر لڑکی کر سکتی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک روایتی مرد تھا۔ عورت کا کائنات کا حسن ہے، عورت نسل بقا کی آمین ہے، عورت گھر کی زینت ہے، عورت کی ذات مرد کی تکمیل ہے۔ اگر رب نے عورت کی مرد کے لیے تخلیق نہ کی ہوتی تو پھر دنیا کا کیا نقشہ ہوتا؟ وہ عورت کی عزت اور تکریم سے بخوبی واقف تھا، عورت کے حقوق کے بالکل مخالف نہیں تھا۔ وہ عورت کو پھول کی مانند نزاکت اور حسن کا پیکر سمجھتا تھا جسے تیز دھوپ ہوا سے بچانا مرد کا فرض تھا، اس کی غیرت اور حمیت کا تقاضا تھا۔ مگر ایسی عورت جو اپنے پھول جیسے حسن کو انگاروں کا شعلہ بنانا چاہے، جو گھر کی زینت بننے کی بجائے باہر کی زندگی میں ایک ایسا شو پیس بننا چاہیے کہ اس کی خوبصورتی اور نزاکت کو دیکھ کر مرد اسے پائے، اسے چھونے کے لیے ہر قیمت دینے کو تیار ہو، جو شرم و حیا، تہذیب و پارسائی کو اپنے لیے بوجھ اور ظلم سمجھ کر اس کی زنجیر کو توڑتے اور پھر ڈگر پھر کر خود کو مردوں کے برابر سمجھنا شروع کرتے، تو ایسی عورت حشم گدیسی کے نکاح میں عورت نہیں ہوتی، عورت کے ذات کی تحقیر اس کی توہین ہے۔ کل رات جب لاج نے حشم گدیسی کی ذات کی بابت خریدا تو سحرش نے حشم گدیسی کو اس کے سامنے لا کھڑا کیا۔ وہ سحرش کو حشم کی بیوی بھی سمجھتی تھی، مگر سحرش نے ہی بتایا کہ حشم گدیسی سحرش اور سنبل سے بالکل بہنوں کی طرح پیار کرتا ہے۔ حشم گدیسی مجھے کبھی وہ عزت و مقام نہیں دے گا جو سحرش اور سنبل اور اس جیسی لڑکیوں کو دیتا ہے، مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ لاج سحرش کی بتائی ہوئی باتوں کی روشنی میں سوچتے ہوئے خود سے بولی، تو پھر سحرش کی جانب دیکھا جو پرسکون نیند کے مزے لے رہی تھی۔ کاش میں بھی سحرش کی طرح بارش کا پہلا قطرہ اس بند کلی کی مانند ہوتی جس پر شبنم کے قطرے بھی نہ گرے ہوتے۔ اب کیا ہوگا؟ میں حشم گدیسی کا کیسے سامنا کروں گی؟ لاج نے اپنے پھوڑے کی طرح دکھتے سر کو اپنی ہتھیلیوں سے زور دیا کر لاچاری سے سوچا،
सारी रात यही सोचते गुजर गई। उसने खिड़की की जानिब रुख किया तो सुबह सवेरे 4 फैल रहे थे। नींद लाज की आंखों से कोसों दूर थी। बिस्तर पर कवट बदल बदल कर उसका जिस्म थक गया था, जबकि सहरिश नमाज पढ़कर दोबारा सो गई थी। वह मसमल से बिस्तर से उठी और दुपट्टा संभाल कर पाँव में चप्पल उड़ास कर उठ खड़ी हुई। वह दादो के कमरे की जानिब हुई आई तो अंदर से आती कुरान पाक की तिलावत सुनकर उसने दादो को डिस्टर्ब करना मुनासिब न समझा और खामोश कदमों में से दरवाज़ा खोलकर बाहर लॉन में आ गई। सुबह की बरकैफ हुआ, चिड़ियों की मधुर चिंचिड़ाहट हुआ, हवा में रची सूंधी मिट्टी और फूलों की खुशबू से कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। वो बोझल कदमों से लान के एक जानिब से है बने सिंगी बेंच पर बैठ गई। अभी उससे बैठे थोड़ी ही देर हुई थी कि अचानक कोई शख्स ट्रैक सूट पहने में कि मेन गेट खोलकर अंदर दाखिल हुआ। लाश ने यूं ही निगाह उठाई तो यकलत साकत रह गई। बिल्कुल सामने हशम देसी बड़े खुशगवार मूड में गुनगुनाता हुआ उसकी जानिब आ रहा था। हमारे घबराहट और खौफ की लाज उछल कर उठी और जल्दी से हशम देसी की तरफ से रुख मोड़ कर खड़ी हो गई। आहा, ये आज सहरिश बीबी कैसे बाहर निकल आई। नमाज के बाद तो मसूफ़ा यूँ बस्तर पकड़ती हैं जैसे कोई अपनी छूटती ट्रेन की तरफ भागता है। हशम देसी की इंतहाई फ्रेश और शौक से आवाज़ लाज की समाते से टकराई थी। उसका जिस्म यूँ कपकपाने लगा जैसे सख्त सर्दी में यख पानी उसके ऊपर अंडेला हुआ। अरे कहीं आपने शादी के वजीफे के चक्कर में तो ही नहीं उठी? शायद किसी आंटी ने तुम्हें ये मशवरा दिया हो कि सुबह नहार मुँह यूँ किबले की जानिब रुख करके पिलर की तरह हशम देसी से उसे यूँ खड़ा देखकर उसका मजाक उड़ाते हुए यूँ ही उसकी जानिब घूम कर आया और निगाह लाज के चेहरे पर पड़ी तो उसकी ज़ुबान यकलख्त यूँ रुकी जैसे स्क्रीन पर चुपती तस्वीर एकदम साकत हो चलती तस्वीर एकदम साकत हो जाती। पहली निगाह में इंतहाई इस्तचाई, फिर हैरानी और फिर शदीद नागवारी के तासरात उभरे। तुम यहाँ मेरे घर में क्या कर रही हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे है यहाँ आने की? क्या नबील फ़ारूकी ने तुम्हें यहाँ भेजा है? फ़ौरन से बेशतर यहाँ से निकलो। सुन रही हो तुम? गेट लॉस नाउ फ्रॉम माई हाउस। हशम देसी नफरत हकारत के इंतहा पर पहुँचा। इंतहाई सख्त मानत अमीज़ लहजे में बोला कि शपथ के बावजूद दो मोती लाज की आंखों से बाहर निकला है। यू स्टूपिड गर्ल, तुमने सुना नहीं? मैं बार बार अपनी बात दोहराने का आदी नहीं हूँ। निकल जाओ अभी और इसी वक्त मेरे घर से। हशम देसी ने अपने आहनी हाथ से लाज का बाजू दबोचा था। मैं वो आपकी लाज को यूँ महसूस हो रहा था जैसे उसे अब उर्दू ज़ुबान आती ही नहीं। जब लफ्ज़ को गिरफ्त में गिरने की कोशिश करती तो ज़ुबान कंक जाती और जब बोलना चाहती तो लफ्ज़ कहीं गुम हो जाता। तो शायद शराफत की ज़ुबान से सब वाकिफ़ नहीं हो। तुम्हारे लिए दूसरी ज़ुबान इस्तेमाल करनी पड़ेगी। इंतहाई संग दिली से बोलते हुए हशम देसी ने सख्ती से उसका हाथ पकड़कर गेट की जानिब उसे घसीटता हुआ बुलाया। खबरदार जो आइंदा तुमने मेरे घर की तरफ रुख किया वरना तुम्हारे और इस नबील का वो हशर करूँगा कि पनाह मांगोगे मेरे नाम से। ये कहकर उसे इंतहाई बेदर्जी से उसे गेट से बाहर धकेला कि उसी पल चौकीदार ने अपने क्वार्टर से आंखें मलता बाहर आया। अपने मालिक को गुस्से में देखकर वो काफ़ी परेशान हुआ। क्या हुआ साहब जी? सुबह सुबह आप इतने गुस्से में क्यों हैं? इस लड़की को तुमने अंदर आने कैसे दिया? तुम किस तरह अपनी ड्यूटी करते हो? हरारा वगैरह को तुम यूँ ही मुँह उठाकर घर में दाखिल कर लोगे? हर अरे करे को तुमने यूँ ही मुँह उठाकर घर में दाखिल कर लोगे? हशम देसी सोच रहा था कि नबील फ़ारूकी ने अपनी हार से तलमलाकर लाज को किसी बड़ी साजिश के तहत उसको पंसाने के लिए यहाँ भेजा है। इतनी सुबह इतनी रफ हुलिये में लान में खड़े होना उस बात की गमाजी था कि वो इसकी गैर मौजूदगी में यहाँ आई थी और उस घर के सादा लो अफराद को अपनी मकारी और चालबाजी से कोई बहुत बड़ा धोखा देने की कोशिश में था। मगर साहब ये तो आलियान बाबा के साथ यहाँ आई थी, उन्हें आए तो कई दिन हो गए। हैरान होते से चौकीदार ने हकीकत बताई जिससे सुनकर हशम देसी को खफीफ से झटका लगा। वाट, फिर अचानक उसे लगा जैसे किसी ने उस पर के पहाड़ की बुलंद की चोटी से धक्का देकर पाताल में धकेल दिया हो। कौन हो तुम? अच्छा, अब अपनी पोती से तो मिलवाएं जिसके आने से आपकी सारी बीमारी दूर होगी। कल रात अपना ही बोल उस जुमला उसके कानों में गूंजा था जबकि ब्लैक एंड वाइट इंतजाज के सूट में मलबूस लाज बाकायदा दबी दबी आवाज़ में रो रही थी। शट अप, बंद करो ये मगर मच के आंसू बहाने में पहुँचता हूँ। कौन हो तुम? हशम देसी वहशत से चिल्लाकर बोला तो चौकीदार के भी हाथ पांव फूल के हशम देसी से निकाह बचाकर अंदर की जानिब दौड़ा। तुम? मैं लाज हूँ, लाज इब्राहिम, आपकी चचा। बस अब इसके आगे कुछ मत बोलना। प्लानिंग तो तुम दोनों की काफ़ी अच्छी है मगर कान खोल कर सुन लो। दादो की पोती का जो ड्रामा रचाकर तुमने घर के में दाखिल हुआ वो फ़ौरन हशम ख़त्म करो वरना मैं तुम्हारे साथ वो करूँगा जिसका तुम जैसी लड़की तसव्वुर भी नहीं कर सकती। तुम जैसी लड़की, ये जुमला आग में बुझे तीर की तरह उसकी रूह में पेवस्त हो गया। सर, आप मुझे गलत समझ रहे, मैं कोई ड्रामा नहीं करी। लाजवा मुश्किल अपनी सिसकियों पर काबू पाकर बोली। अरे हशम, क्या हो गया है तुझे? क्यों इस मासूम को इतना डांट रहा है? चौकीदार दादो को बुला लाया था। हशम के इतने संगीन तेवर और लाज को रोता देखकर वो भी अच्छी खासी घबरा गई थी। दादो, ये लड़की? हशम चेहरे पर अजीब से तासुर लिए दादो की जानिब पलट कर उंगली लाज की तरफ उठाकर फ़कत इतना ही बोल पाया। अरे बाओ,
बावले, क्यों इस बेचारे को रुला रहा है? तेरे इब्राहिम चचा की बेटी है लाज, मेरे बच्चे की निशानी है, कहकर दादी जल्दी से करीब आई और कपकपाती लाज को सीने से लगा ले। चश्म गदेसी को लगा जैसे पत्थरों का बड़ा ट्रक उसके वजूद से किसी ने टकरा दिया हो। ये कैसे हो सकता है? इस बात का क्या सबूत है कि यही लड़की इब्राहिम चचा की बेटी है? वो आसर नाराज की कैफियत में घर कर बोला, लो भला, ये क्या बात हुई? तू इब्राहिम के बचपन के दोस्त साहिद रहमान के नाम से तो वाकिफ़ है ना? जब तू छोटा था तो वो यहाँ अक्सर आता था। उसी ने फ़ोन करके तेरे माँ को बताया था कि इब्राहिम की बेटी उसके पास है। दादा ने उसे तफसील बताई तो उसे एक के बाद दूसरा सांस लेना फिर दो बरर लगा। ये कहाँ, यहाँ क्यों आई है, क्या मतलब है? उसके बाप का घर है। तुझे कल रात मैंने तुम्हारी सारी तफसील बता तो दी थी, अब अंदर चलो, ख्वाह बच्ची को इतना रुला दे। दादा बुरा मान कर बोली तो हशम ने एक निगाह मुजरिमों की माने सर झुकाए, लाज की जानिब देखा, फिर लंबे लंबे डग भरता अंदर की जानिब चल दिया। क्या बताएं कितने शर्मिंदा हैं हम तुझसे मिलकर, और भी हम घुट गए। उस पल वो सबके दरमियान होते हुए भी मौजूद नहीं थी। जिस तरह किसी मफलूक हलाल की मुख्तसर जमा पूंजी जिसे वो बहुत हिफाजत से अपने सीने से लगाए रखता है, मगर रहसन उसकी बच्ची ऊँची मता को इंतहाई बेदर्दी से लूट कर उस पे चांद दरख्त के पत्ते की मानित ज़मीन बोस कर जाते हैं कि कुछ ऐसी हालत में उस लम्हे लाश की थी जो अपनी इज़्ज़त और आमोज़ की चीज़ें की चची को बहुत संभाल कर लाई थी, जिसके कुछ रंग फीके ज़रूर हुए थे मगर फिर भी चंद रंग बाकी न थे अपने दार और निस्वानियत की चादर को, जिसमें कुछ छोटे छोटे छेद थे, लेकिन पर वो उस मुअज़्ज़िज़ घराने के लोगों की मदद से रफ़ू करने का इरादा किए हुए थी। मगर हशम गर्देसी के लफ्ज़ों के तीरों ने उस यखलख्त एक जैसे इज़्ज़त और नामूस की चीज़ी और पंदराने की चादर को कहीं और दूर फेंक दिया था, और वह जैसे राया सी खड़ी अपनी चादर को बड़ी हिसरत से दूर जाता देख रही थी। दादो, खुदा के वास्ते इस लड़की को समझाएं कि अब भी वक्त है, अकल के नाखून पकड़े और अपनी उंगलियों के गंदे नाखूनों को काटे। कसम खुदा का, एक चाय की प्याली भी बनानी नहीं आती, और बदरसना चाय भी बनाई तो मैले कुचाले नाखूनों से मुझे तो अबकाई आ रही। आलियान अपने मखसूस अंदाज से बोला, तो खुद बना लेते ना, चाय मर्दों का चाय बनाना हराम तो नहीं है ना? संभल चमक कर बोली, आलियान और सुंबल, तुम दोनों कुछ देर के लिए चुप नहीं हो सकते? मुझे अम्मा से बहुत ज़रूरी बात करनी है। सुमन बेगम सरनशीश करते हुए बोली तो दोनों वाकई चुप हो गए। अब उन्हें ज़रूरी बात भी तो जाननी थी। अम्मा सबाहत ने अपने बड़े बेटे के लिए सहरिश का हाथ मांगा। दादो, ये सहरिश कहाँ गायब है? मेरे कमरे की सफाई क्यों नहीं की गई? अचानक हशम गर्देसी की आवाज़ लांच में उभरी तो लांच जो यहाँ होते हुए भी मौजूद नहीं थी, इंतहाई सरत से माहौल में वापस आई। अरे हशम, तुम इस वक्त बिल्कुल सही वक्त पर आए हो, तुमसे बहुत खैरपुरी मशवरा लेना है। अच्छा चाची, तो जल्दी बताएं कि किस बात पर आप दौलत का मशवरा ले रही हैं? का मशवरा दरकार है। सफ़ेद शलवार कमीज़ में रफ से हुलिये में बिखरे बालों समेत लाज को मुख्तलिफ लगा। बस एक निगाह बेसाख्तगी के बाद वो उसी हालत में बैठी रही। बेटा मेरी सहेली है ना सबाहत, उसने अपने बेटे फरकान के लिए सहरिश का रिश्ता मांगा है। और ये तो बहुत अच्छी खबर है। ये सुनकर नब सुनील और सुंबल और आलियान दोनों बेहद एक्साइटेड हो गए। लड़का तो अच्छा है, पढ़ा लिखा है और समझदार भी है। हशम पर सोच अंदाज में बोला, तुम ठीक कह रहे हो, बहुत तहजीब वाला बच्चा है और हमारी सहरिश के लिए बहुत मौजूद है। दादो हशम की राय सुनकर खुशी से बोली, फिर बताओ हम सबाहत को हाँ कर दे। चच्ची ने इन सवाल से इस्तफसार किया, आप पहले अब्बू और चचों से पूछें, फिर सहरिश की भी रसामंदी बेहद ज़रूरी है। हशम नरमी से बोला तो हशम की बात पर दोनों ख़वातीन ने भरपूर इत्तफाक़ किया। सबाहत ने भाई साहब और उनसे पहले बात की थी, फिर मुझे से पूछा था, दोनों ने हम लोगों के ऊपर ये मामला छोड़ दिया। हाँ अलबत्ता सहरिश की मर्ज़ी तो मालूम करना ज़रूरी। चच्ची रसाने से बोली तो उसकी नाम अतिया बेगम और सहरिश छत पर अचार का मर्तबान रख कर सीढ़ियों से नीचे आती दिखाई दी। आलियान के इस पल ज़ुबान पर बेहद खुजली होने लगी। उसका दिल चाहा कि वह जल्दी से सहरिश को प्रपोज़ल के बारे में बता दे। हशम भाई सॉरी, आपके कमरे की सफाई लेट हो गई, मैं बड़ी अम्मी के साथ ऊपर अचार डालने चली गई थी, बस अभी साफ़ किए देती हूँ। सहरिश जल्दी से बोली, अरे बीबी, गाजर आम नींबू के अचार की बात मत करो, अपने खैर मनाओ। फुरकान भाई की मर्तबान में आपका अचार। आलियान ने लहक कर बोलते जो ही हशम गर्देसी को अपनी जान खुशमगी ने कहाँ से घूरते पाया तो फ़ौरन से बेशतर अपनी ज़ुबान तालों से चिपका ली। सहरिश का चौंके उस जानिब ध्यान नहीं था, सो वो बगैर आलियान के जुमले पर गौर किए हशम के कमरे की जानिब चल दी। अतिया, तुमने भी सुन लिया होगा कि सबाहत ने अपनी सहरिश का रिश्ता मांगा है। दादो जोशम सरत से बोली, जी अम्मा, जिन दिनों आपकी तबीयत नासाज थी तो ही इन्हीं दिनों सबाहत ने आपकी बेटी को फ़ोन करके अंदलिया लेना चाहा था, मगर चूँकि उस वक्त मौका मुनासिब नहीं था, लिहाजा हमने ये तस्करा का नहीं छेड़ा। कल रात फिर फ़ोन आया था सबाहत का, वो बाकायदा फुरकान का रिश्ता लाना चाहती हैं। अतिया बेगम तफसील से बोली, हम सब तो राज़ी हैं, अब तुम लोग सहरिश से भी उसकी मर्ज़ी पूछ लो, नेक काम में देर नहीं करनी चाहिए। दादो की बात पर सब खुश हो गए। मेरी प्यारी बहन
بہنا بنے گی دلہنیت۔ علیان پچھلے آدھے گھنٹے سے مسلسل سحرش کو چھیڑ رہا تھا۔ خدا کے لیے علیان اب خاموش ہوتا ہے، تمہاری پھونپو جیسی آواز سن کر میرے سر میں درد ہو گیا، اور جتنا بھی کوشش کر لو مجھے کوئی شرم اور مرم نہیں آ رہی، لہٰذا تم میرا اور اپنا وقت برباد کرو، سحرش چڑھ کر بولی، مگر اس کے چہرے پر پھیلے سستا رنگی کوس و غصہ نے اس کے اندرونی خوشی کو بخوبی عیاں کر دیا تھا۔ واقعی سحرش تمہیں بالکل شرم نہیں آ رہی؟ لاج اسے چھیڑتے ہوئے بولی۔ ہاں نہیں آ رہی، بیچارے فرقان بھائی کیا سوچیں گے کہ ان کی دلہن کتنی بے شرم ہے، لاج مصنوع و تعصب سے بولی۔ تو میرے حصے تو تم شرما لو، مجھے یہ فضول کام نہیں آتا۔ ارے یہ کیا شرمائے گی، تو اچھوں کو بھی شرمانے پر مجبور کر دے، بلکہ شرم سے بھی سر جھکانے پر۔ اچانک ہشم گدیسی کمرے میں داوڑتے ہوئے اس کے اس مبہم جملے پر سحرش، علیان اور سنبل تینوں نے ناسمجھی میں اسے دیکھا، جبکہ لاج کا دل چاہا کہ ابھی اور اسی وقت اپنی ہستی کو مٹا ڈالے۔ کیا مطلب ہے ہشم بھائی؟ مطلب کو چھوڑو، تم یہ بتاؤ دلہن بننے کے لیے تیار تو ہونا؟ ہشم شہریز کی بات کو نظر انداز کر کے بڑی شوقی سے بولا تھا۔ ایک دم ڈھیروں شرم نے شہریز کا احاطہ کر لیا اور بے ساختہ اپنا سر جھکا گئی، جبکہ لاج چپکے سے وہاں سے اٹھی اور باہر نکل آئی۔ بھائی لگتا ہے سحرش کو رشتہ منظور نہیں ہے، علیان سنجیدہ آواز میں بولا۔ تو بے ساختہ سحرش منہ اٹھا کر سرت سے بولی، نہیں نہیں مجھے تو منظور ہے، پھر خود ہی اپنے جملے پر حیران ہو کر بری طرح شرما کر کمرے سے باہر بھاگ گئی۔ تو تینوں ان کے کہکوں نے اس کا دور تک پیچھا کیا۔ علیان نہ جانے کہاں کے قصے سنا رہا تھا، جبکہ لاج نہ جانے کی آج کیا سوچ جا رہی تھی۔ ہشم شام کے وقت کلب سے گھر لوٹا تو دونوں کو لان میں بچھی کیے ان کی کرسیوں پر استداد پا کر چند پل کے لیے رک سا گیا، پھر کچھ سوچ کر ان کی جانب آیا۔ علیان میں دیکھ رہا ہوں کہ آج کل تم فضول کاموں میں بہت وقت ضائع کرنے لگے، چلو اندر جاؤ اور کتابیں بھی دیکھ لو، امتحان جب سر پر ہوتے ہیں تبھی تم ان پر توجہ دیتے ہو۔ بھیا میں فضول کام تھوڑی کر رہا ہوں، اپنی بیوٹیفل چارمنگ کیوٹ سی لاج آپی سے باتیں کر رہا ہوں۔ ہاشم کی بات پر علیان مستی سے بولا، جبکہ لاج ہمیشہ کی طرح اس کو اپنے سامنے پا کر چور سی بن گئی۔ گوڑی رنگ کے ڈبل جارجٹ کی سلور میں لال دھاگوں کی نفیس سے کڑھائی میں اس کی سنہری رنگت کچھ زیادہ ہی تمک رہی تھی۔ تم بحث پر بہت کرنے لگے ہو، اندر جاؤ اور میرا لیپ ٹاپ چیک کرو، اس میں وائرس آ گیا ہے، جا کر اسے ٹھیک کرو، وہ حکمیہ لہجے میں بولا۔ تو علیان طوطا وہاں کا ہو کر وہاں سے اٹھا۔ اس کے جانے کے بعد ہشم لاج کے مقابل علیان کی چھوڑی ہوئی سیٹ پر آ بیٹھا۔ لاج یکدم سے گھبرا گئی، وہ ابھی اٹھنے کا ارادہ کر ہی رہی تھی کہ یکدم ہشم کے لفظوں نے اس کے ایک بار پھر اس کی ذات پر گھچے اڑا دی۔ تم اب یہاں آ گئی ہو تو اس گھر کے طور طریقوں کے مطابق جینا سیکھ لو۔ یہاں تم نبیل فاروقی کے منگیتر اس کی بزنس کو ترقی دینے کی چابی نہیں ہو۔ اگر تم نے کوئی سابقہ طرز عمل اپنانے کی کوشش کی تو میں بہت برا پیش آؤں گا، کیونکہ اب تم اس گھر کی عزت اور اپنے خاندان کی حرمت پر ذرا سی آنچ میں برداشت نہیں کروں گا۔ ہشم اپنی انگشت شہادت اس کی جانب اٹھا کر کھولتے لہجے میں بولا، میرا نبیل اور ماما سے کوئی تعلق، کوئی رشتہ نہیں ہے، اپنی پچھلی زندگی کوئی بھی نادانی اور لغزش کو دوبارہ ہرگز نہیں دہراؤں گی، لاج دھیمی آواز میں بولی۔ ہشم نے بغور اس کے جھکے سر کو دیکھا۔ جب اس سے وہ اس گھر میں آئی تھی، ایک بار بھی اس نے ہشم گدیسی سے آنکھیں ملا کر بات نہیں کی تھی، ہمیشہ اس اپنی پرخواب آنکھوں پر پلکوں کی جھلن گرائے رہتی تھی۔ عورت کی سر پر شرافت اور پاسداری کا تاج اس وقت ہی رکھا جاتا ہے جب وہ اپنے نفس، اپنی خواہش، اپنی بے لگام اور آرزوؤں کو پیروں سے کچل ڈالتی ہے۔ تمہارے اندر مجھے ایسی کوئی بات تو دکھائی نہیں دی، مگر تمہارے لیے بہتر ہے کہ اب جب کہ تم اس خاندان کا حصہ بن گئی ہو تو ایسی کوئی بھی حرکت کرنے کی کوشش مت کرنا جس سے میں کچھ سنگین قدم اٹھانے پر مجبور ہو جائیں۔ کہہ کر ہشم تیزی سے اٹھا اور اندر کی جانب چلتے۔ اس پل لاج کو ہشم گدیسی پر سخت ہے شاید، مگر اگلے ہی لمحے اس کے احسانات کی لہریں اس کے غصے اور تلملاہٹ کو آن وحد میں بہا کر لے گئی۔ سحرش کی شادی کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہو گئی تھی۔ منگنی کی تقریب کو مناسب نہ سمجھتے ہوئے دونوں گھرانوں نے ڈائریکٹ شادی کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ گھر کی ساری خواتین مساوے لاج اور داد کے بازاروں میں گھن چکر بنی ہوئی تھی۔ ہشم حسب معمول شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ لاج نے سب کے لیے شام کو چائے کے ساتھ لوازمان تیار کیے جس سے وہ سب پورے طریقے سے انصاف کرے تھے۔ ینگ جنریشن لاؤنج کے دوسرے کونے میں بیٹھی آج کل کی مہنگائی اور شادی کی جانے والی ڈریسنگ پر تبصرہ کر رہی تھی، جبکہ اماں سمر عطیہ بیگم دوسری جانب بیٹھی شادی کے انتظامات پر گفتگو کر رہی تھی۔ اماں میری تو راتوں کی نیند اڑی ہوئی ہے، بس حیرت سے سحرش اپنے گھر رخصت ہو جائے تو مجھے بھی سکون مل جائے۔ سمن بیگم فکر مندی سے گویا ہیں، تم فکر مت کرو، اللہ تعالیٰ کے کرم ہے، اس سے انشاءاللہ سب بخیر و عافیت انجام پائے گا۔ مجھے تو اپنی لاج کو بہت پریشانی ہے، اس کے مستقبل کی فکر کھائی جا رہی ہے، بس میں اپنی لاج کو کسی محفوظ آتا میں سونپ دوں تو
चैन से मर सकूं। मेरे बच्चे की निशानी कितने खतरनाक लोगों के हाथों में रही। अतिया, मुझे डर है कि कहीं मलका और उसकी बदबख्त बांचा मेरे बच्ची को कोई नुकसान न पहुंचा दे। आखिर में दादो होल कर बोली, अम्मा ऐसा मत सोचे, ऐसा कुछ नहीं होगा। सहरिश के बाद हम जल्द ही इलाज के लिए भी बर तलाश करेंगे। लाज को मलका बेगम की चंगल से पूरी तरह से आज़ाद कराने के लिए उसकी शादी किसी अच्छे लड़के से करना बहुत ज़रूरी है। अतिया बेगम रसाने से बोली, तुम ठीक कह रही हो, मगर लाज के लिए रिश्ता कहाँ बोलते बोलते अचानक अम्मा की ज़ुबान को ब्रेक लगी। आंखों में एकदम जुगनू टमटमा उठे। अरे देखो तो मुझे बुढ़िया की अकल को, बच्चा बगल में और ढिंढोरा शहर में। वो खुशी और नबासत से भरपूर लहजे में बोली, क्या मतलब अम्मा? समर बेगम ने उलझ कर इस्तफसार किया। अरे लाज के लिए रिश्ता तो हमारी आंखों के सामने। दादो ने लाज को कोने में शॉपिंग देखते हुए एक नज़र लाज की जानिब देखा। अपना हशम? क्या हशम? दोनों पैक वक्त बोली। फिर अतिया बेगम मसरत से बोली, अम्मा बिल्कुल ठीक कह रही हैं। सहरिश की शादी के बाद पहला काम बस यही करेंगे। सहरिश को माइयों बिठा दिया गया था। घर में करीबी रिश्तेदारों की आमदरफ्त शुरू हो गई थी। कुछ लोगों ने लाज को देखकर काफ़ी हैरत और इस्तेजाब का इजहार किया, जबकि बाकी इनकी निगाहों में हसद और नापसंदीदगी के रंग नुमाया थे। सहरिश के ननियार वाले भी दूसरे शहरों से आ चुके थे। कल रात से ही लाज के सर में शदीद दर्द था और उस वक्त वो कुछ हरारत भी महसूस करी थी। माइयों की रस्म अटेंड करके वो सहरिश और अपने मुश्तरका कमरे में आई तो चारों तरफ अपटन और मेहंदी की रची महक और कमरे की उपतर हालत देखकर उसके दर्द में मजीद इजाफा हो गया। वो बेजार होकर कमरे से बाहर निकल आए तो रास्ते में समन चच्ची से टकराते टकराते बचे। अरे लाज, यहाँ क्या कर रही हूँ? बाहर लान में चलो, लड़कियाँ गाने गा रही। चच्ची मेरी तबीयत ठीक नहीं है, सर में बहुत दर्द हो रहा है। बेबसी से बोली, ओफो, तो तुमने कोई दवा ली? अच्छा ठहरो, मैं आलियान से कहकर तुम्हें डॉक्टर के पास भिजवाती हूँ। उसकी ज़रूरत नहीं है चच्ची, मुझे टैबलेट लेने की आदत भी नहीं है। थोड़ा सो जाऊंगी तो दर्द ठीक हो जाएगा। लाजा होले से मना करते हुए बोली, तो अच्छा ऐसा करो, हशम के कमरे में सो जाओ। कमरा नस्बतन कोने में है और वहाँ शोर गुल की आवाज़ भी नहीं जाएगी। चच्ची की बात सुनकर वो बुत की, क्या हशम के कमरे में? नहीं चच्ची, वो शायद बुरा मान जाए। अरे वो तो शहर से बाहर कल दोपहर में आएगा, तुम कुछ देर आराम कर लो, फिर तकरीब से फारिग होकर तुम्हें उठाने आ जाऊँगी। समझ चची और उसे राशि करते हुए बोली तो बादलों खासा लाज मान गई। ठीक है चची, मगर रात में मुझे ज़रूर उठा दीजिएगा। लाज को इस पल अपने पैरों पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा था। यह कहकर वो हशम के कमरे की जानिब आ गई। नफासत से सच्चे कमरे में दाखिल होते उसके हिसाब एकदम पुरसकून हो गए। कमरे की सजावट पर मजीद कुछ और गौर किए बिना वो हशम के रस्म मलाम बिस्तर पर टह गई। रात के पिछले पहर हशम कर आया तो लान के तकरीब वाक़यात नजर आई। दरवाज़ा के चौकीदार ने खोला था, लिहाजा उसके पर से ज़ाहिर था कि घर के तमाम अफराद तक कर सो रहे थे। वरना अतिया बेगम या समन चची जब भी घर आता फ़ौरन उसका इस्तकबाल करती। उस वक्त हशम भी खुद को बेतहाशा थका हुआ महसूस कर रहा था। वो सीधा अपने कमरे में आया और सफरी बैग वहीं ज़मीन पर रखकर सोफे पर डह गया। कुछ देर यूँ ही बैठे रहने के बाद उसे एहसास हुआ कमरे का पंखा चल रहा है, शायद कोई खोल कर भूल गया हो। वो खुद से बोला और अपने पैरों को जूते मौसम से करते हुए तेज़ी से अपनी शर्ट की बटन खोलने के बाद शर्ट से निजात हासिल करके वो जूँ ही बिस्तर की जानिब बढ़ा तो अचानक ठटक कर रह गया। कमरे में काफ़ी अंधेरा था, मगर हशम की आंखें अंधेरे से कुछ मानूस हुई तो उसे अपने बिस्तर पर किसी का वजूद दिखाई दिया। यकीनन ये आलियान मेरे कमरे में सो गया होगा, वो खुद से बोला और बाथरूम में फ्रेश होने के घर से चल दिया। थोड़ी देर बाद वो बात कौन में अपने गीले बालों को तोले से रगड़ता बाहर आया और बड़े से पुरसकून अंदाज में बैठ के दूसरी जानिब बैठ गया। अभी वो लेटने का इरादा ही कर रहा था कि अचानक उसे बेड लेडीज़ परफ्यूम की भीनी भीनी महक का एहसास हुआ। उसने उलझ कर एक बार फिर चादर में मुंह से पैर तक ढके वजूद को देखा। फिर अचानक इस सोच के तहत साइड लैम्प चलाया, जो उसने जूँ ही चादर मुंह से हटाई तो वो साकत रह गया। एकदम उसे महसूस हुआ कि उसका दौरान खून इंतहाई तेज़ी से गर्दिश कर कनपट्टियों पर किसी ने अंगारे रखते हुए तेज की इंतहा पर पहुँचते हशम ने इंतहाई झटके से चादर हटाई और बेसुध सोई लाश को दायां चूड़ियों भरा हाथ इतनी सख्ती से पकड़ा कि ढेरों कांच की चूड़ियाँ आन बाहर में चकनाचूर हो गई। तकलीफ की शदीद एहसास से लाश ने हड़बड़ाकर जूँ ही आंख खोली तो हशम गदेसी को संगीन तरीन तेवरों समेत खुद पर झुका पाया। उसी पल उसे महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके जिस्म से रूह छीन ली हो, खींच डाली हो। हमारे खौफ और दहशत के वो बेसख्ता उसने अपनी आंखें जोर से खींच ली। न जाने कितने ही पल बिना आहट किए खामोशी से गुजर गई, मगर लाश के लाखों कोशिशों के बावजूद आंखें खोल कर देखने की हिम्मत ना हुई। अचानक उसे अपने चेहरे पर तेज का एहसास हुआ। उससे पहले कि तपिश उसे झुलसा देती उसने पट से आंखें खोली। हशम गदेसी का तपा हुआ चेहरा अब सिर्फ बाल बराबर की दूरी पर थे। लाश ने जो ही घबरा कर अपने चेहरा उठाया, उसकी सभी पेशानी हशम की कुशादा पेशानी से टकरा गई। उसे लाज का लगा जिससे हशम गदेसी ने उसे पूरी तरह से बेबस कर दिया। उसने बिल्कुल बेजान होकर अपना सर दोबारा तकिए पर डाल दिया और एक बार फिर आंखें भींच ली। हशम गदेसी की दस्ती निगाहों को जब उसने अपने माथे नाक से होते हुए होंठों पर महसूस किया तो वो जी जान से लड़स गई। उसने अपना साकत हाथ उठाकर हशम के हाथ को झटकना चाहा, मगर ऐसा महसूस हुआ जैसे जिसम हाथ बाजू से आरी होकर बड़ी
तगदो के बाद उसे अपनी उंगलियों को जंबिश दी और अपना हाथ ऊपर उठाया। उसे हशम की कलाई को थामा। लाज की उंगलियों से सहमत थी, रुकावट भी झिझक थी और एक नया अजनबी एहसास था। नबील फारूकी ऐसे ही तुम्हें छू रहा था ना? और कहाँ कहाँ छुआ था? क्या यहाँ बर्फ़ के टुकड़ों से भी ज़्यादा ठंडे और सख्त लहर अल्फाज और यक बस्ता हवाओं की तेज़ी से ज़्यादा चुभता लहजा उसने लाज की रूह में उतर कर उसके वजूद को ज़िंदगी से महरूम कर देता। मगर अजीब बात थी, उतने ठंडक ने भी उसकी रूह को बुरी तरह झुलसा देता। हशम गदेसी आंखों उसमें अजीब मगर नाकाबिले बर्दाश्त तासरत लिए उस पर बड़े बेतहाशा झुका, उसकी गर्दन पर हाथ रखे सब साफ कर दिया था। थोड़ी देर पहले हशम के लम्स ने उसे जो नामुनूस एहसास, एक मीठा अनजाना दर्द उसके दिल में चकाया था, अगले पल उसे अपनी ही निगाहों में गिरा गया। उसने एक अजियत के आलम में हशम गदेसी के शानों पर अपने दोनों हाथों को जमा कर पूरी कुव्वत से पीछे धकेला और सरह से बिस्तर से उठी और अपने दुपट्टा और हुलिये से बेनियाज होकर नंगे पैर दरवाजे की चाबी लड़खड़ाते हुए मगर तेजी से पहुंची और कुछ साने यूं ही बेससो हरकत खड़े रहने के बाद रुख मोड़ कर हशम गदेसी की जानिब देखकर बोले, हशम गदेसी, मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा तुमसे नफरत है। हाँ, सिर्फ तुमसे, नबील और मामा से भी ज़्यादा। ये कहकर वो जा एक पल को हशम गुमसुम सा रह गया। फिर अपने बेड पर पड़े लाश के पीले दुपट्टे को देखा और दूसरे पल उसका गोला बनाकर सोफे पर उछाला और बिस्तर पर लेटा ही था कि एकदम उसकी पुष्प पर कोई चुभी। उसने उठकर देखा तो लाल पीली कांच की चूड़ियों के बहुत से छोटे बड़े टुकड़े चादर पर पड़े थे। हशम गदेसी उन कांच के टुकड़ों को देखता रह गया। सुबह जब घर वालों ने हशम को घर पर देखा तो सबको खुशगवार हैरत का झटका लगा। अरे हशम बेटा, तुम कब आए? समन चच्ची खुशगवार से बोली। फिर मान कुछ याद आने पर माथे पर हाथ मारकर गोया हुई। ओहो, मैं तो भूल ही गई थी। आज लाज को तुम्हारे कमरे में कल रात भेज दिया था। उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। सहरिश और बाकी लोगों के कमरे में बहुत शोर हंगामा हो रहा था। उसने उससे कहा था कि जब तकरीब ख़त्म हो जाएगी तो उसे उठा दूँगी। और देखो, मेरा दिमाग बिल्कुल ही भूल गई। अम्मी, मैं ये समझी कि लाश दादो के कमरे में। सहरिश बिन आदम होकर बोली। ये सब सुनकर हशम थोड़ा सा शर्मिंदा हुआ मगर फिर से सर झटक कर बोला, इट्स ओके, जब मैं आया था वो कमरे से बाहर चली गई थी, मगर वो इस वक्त कहाँ सो रही है? अतिया बेगम थोड़ा परेशान होकर बोली, बड़ी अम्मी, लाश आपकी दादो के कमरे में सो रही हैं। सुंबल किचन से नाश्ते की ट्रेट लेकर बाहर आई तो अतिया बेगम का जुमला सुनकर वो जल्दी से बोली, लाज को काफ़ी तेज़ बुखार हो गया था डॉक्टर, अभी उसे चेक करके क्या है? मेरी बच्ची को नसर लग गई है। एंड शादी के दिन बीमार होगी। दादो लाज की सराहने बैठे उस पर कुरानी आयात का दम करते हुए बोली, जो इंजेक्शन के ज़ेरे असर सो रही थी। अम्मा, आज मेहंदी है, सब बहाल में जाएंगे, लाज के पास कौन ठहरेगा? समन चची पर सोच अंदाज में बोली, अरे ये मेहंदी की रस्म को धूम धड़के से अदा करना फ़र्ज तो नहीं है? तुम लोगों का दिल चाहा मेहंदी की तकरीब इतने बड़े पैमाने पर करने को तो मैंने इजाज़त दे दी, वरना मैं बिल्कुल इसके हक़ में नहीं हूँ। इंशाल्लाह शादी में लाज भी बेहतर हो जाएगी तो मैं खुद सहरिश की रुखसती करूँगा। ये दादो तफसील से बोली तो दोनों बहुओं ने तायदी अंदाज में सर हिला दिया। सहरिश की शादी खैर ऑफिस अंजाम पा गई तो मेहमानों ने भी अपने अपने घर वालों की घर की रह ली। लाज नासाजी तबीयत की बदौलत सहरिश के किसी भी फंक्शन को अटेंड नहीं कर सकी। दादो ने उसे बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ा था, सिर्फ सहरिश की रुखसती से आधा घंटा पहले हॉल में आ गई थी और उसे दुआओं के साय तले रुखसत करके फ़ौरन घर की राह ली, जिससे तमाम वक्त की मुलाजमा लाज के हमराह रही थी। बुखार में तो अब तक उतर चुका था मगर ने कहा से बेतहाशा थी। अब वो उन लोगों को क्या बताती? हशम गदेसी ने उसके जिस्म से खून कतरा कतरा अपने नोकदार लफ्ज़ों से चूस लिया है, उसके वजूद से ज़िंदगी की हरारत को छीन लिया है। ज़िंदगी धीरे धीरे अपने मामूल पर आने लगी। आलान और सुनबल अपने अपनी पढ़ाइयों में मसरूफ़ हो गए, जबकि हशम आजकल अपने सरकारी दौरों की बदौलत मुल्क से बाहर था। लाश बेटा, क्या सोचा है तुमने? मज़ीद पढ़ने का मूड है तो मैं तुम्हारा एडमिशन यूनिवर्सिटी में करवा दूँ। वालायत साहब एक दिन उधर उधर की बातें करने के बाद लाज से पूछ बैठे। वो चंद सानिया खामोश सी रही और फिर अपनी हथेलियों को तकते हुए आहिस्की से बोली, ताया अब्बू, आप तो जानते हैं ना कि मैं एडमिशन नहीं ले सकती। मामा और नबील वो इतना ही कह सके। ये बात तो है, मगर इस तरह सारी ज़िंदगी तो तुम घर पर छुप कर तो नहीं गुजार सकती ना, और फिर तुम्हारी उम्र पढ़ने लिखने के ख्वाम घर में बैठकर वक्त ज़ाया कर रही हो। लाज ने यह सब खामोशी से सुना मगर बोली कुछ नहीं। अब ताया अब्बू भी उसके वारिस थे, वो जैसा चाहते थे अब वैसा ही करना था। अब तुम फिक्र मत करो, हम जल्दी कुछ करते हैं कि ये मलका बेगम और नबील का अफरियत तुम्हारी ज़िंदगी से ख़त्म हो जाए और तुम्हारी तालीम उसनाद भी लाहौर से मंगवाएंगी। कोशिश करता हूँ उसे खामोश देकर। वलायत साहब मगर नरमी से उसके सर पर हाथ फेर कर बोले तो वह सादतमंदी से सर झुका गई। बेटा, तुमने मेरे मुंह की बात छीनी। मैं भी लाज के लिए कुछ ऐसा ही सोच रही थी। बेचारी सिवाय डॉक्टर के अलावा कितने महीनों से कहीं बाहर नहीं गई।
ملکہ کا خوف اسے ایک نارمل زندگی گزارنے نہیں دے رہا، مگر بیٹا کیا حشم نے اس رشتے پر راضی ہو جائے گا؟ شاہ جہاں بیگم نے استفسار کیا۔ اماں لاش میں کس بات کی کمی ہے؟ حشم نے انکار کرے گا؟ صورت شکل عادت و اتوار لاکھوں میں ایک ہے، ولایت صاحب نے رسانت سے بولے۔ ہاں یہ بات تو ہے، مگر ہاں بھائی صاحب حشم اور لاش دونوں کی مرضی ضرور معلوم کر لیجیے گا۔ وقار صاحب سہرش کے والد سنجیدگی سے بولے۔ ہاں بھائی، دونوں کی رضامندی تو ضرور لی جائے گی۔ ولایت صاحب سر اس بات میں لا کر بولے۔ تو پھر ٹھیک ہے، نیک کام میں دیر نہیں ہونی چاہیے۔ سمن تم لاش سے اور میں حشم سے معلوم کر لوں گی، بس ذرا وہ گھر آ جائے۔ عطیہ بیگم جوش واسط سے بولیں تو سب ان کی خوشی کو دیکھ کر مسکرا دی، اور پھر جب حشم گدیسی گھر لوٹا تو گھر میں ایک ہنگامہ برپا تھا۔ اوہ مائی گاڈ امی، آپ لوگوں نے یہ سوچ بھی کیسے لیا؟ لاج بالکل ناممکن ہے۔ عطیہ بیگم کی بات سن کر حشم مارے تیش کے تلملا اٹھا۔ حشم تمہارا دماغ تو جگہ پر ہے، لاج کو تم ایسے دھتکار رہے ہو جیسے خدا نخواستہ وہ گری پڑی لڑکی۔ عطیہ بیگم غصیلے انداز میں بولے۔ انہیں اپنے بیٹے کی بات پر افسوس کے ساتھ ساتھ غصہ بھی آیا۔ امی، وہ اس عورت کی بیٹی ہے جسے دادا جان نے کبھی اپنی بہو کے روپ میں قبول نہیں کیا۔ وہ بھلا اپنی ماں کو کیسے بتاتا کہ اس نے اپنی کزن کو کب کہاں کس انداز میں دیکھا ہے؟ کاکٹیل پارٹیز پر اس کے بے حجاب لباس پہننا، مسٹر گلاخانی جیسے کرپٹ انسان کی سنگت میں وقت گزارنا، اور اس رات پر فارم ہاؤس پر جب وہ اپنا سیل فون لینے آیا تو نبیل فاروقی وہ بے حیرت و غیرت شخص اس پر جھکا۔ اس سے آگے وہ مزید کچھ بھی سوچ نہیں سکا۔ اسے لگا جیسے اس کی کن پٹیاں پھٹ جائیں گی اگر اسے اس وقت معلوم ہو جاتا کہ لاج اس کے چچا کی بیٹی ہے، اس کے دادا کی پوتی، اس کے خاندان کی عزت ہے، تو وہ نبیل کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اسے چیل کووں کے آگے ڈال دیتا اور لاج اس کا چہرہ تھپڑوں سے سرخ کر دیتا۔ حشم، جب ہم بڑوں سے نے مخصوصاً اماں نے لاج کو پورے خلوص اور کھلے دل سے قبول کر لیا تو تمہیں کیا قباحت ہے؟ تم یہ کیوں بول رہے ہو کہ وہ ہمارا اپنا خون ہے؟ میں یہی تو نہیں بھول رہا ہوں کہ وہ ہمارا خون ہے۔ حشم قدیسی نے خود کلامی کی۔ دیکھو بیٹا، وہ اپنوں کے درمیان آ تو گئی ہے، مگر اس عورت اور اس کے بھانجے کا خوف ہم سب کے سروں پر ننگی تلواروں کی مانند لٹک رہا ہے۔ لاج تو اس طرح سے باہر بھی نہیں نکلتی کہ کہیں وہ لوگ اسے دیکھ نہ لیں۔ عطیہ بیگم اس خاموش چہرے کے اتار چڑھاؤ کو دیکھ کر بولی۔ پھر مزید کوئی ہے؟ وہ پھول سی بچی اب ہماری ذمہ داری ہے، ایک پرسکون اور عزت کی زندگی دینا ہمارا فرض ہے۔ ہوں پھول؟ وہ استحزائی انداز سے بولا۔ کنول کا پھول چاہے کتنا ہی حسین، نازک اور خوشبودار کیوں نہ ہو، وہ آخر کھلتا تو کیچڑ میں ہے نا، جسے توڑتے وقت تھوڑی بہت کیچڑ ہمارا اوپر بھی لگ جاتا ہے۔ حشم کا دیسی لہجے میں بولا تو عطیہ بیگم بالکل خاموش ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ ان کا بیٹا روایتی مرد ہے جو عورت کی معمولی سی بھی لغزش کو معاف نہیں کرنے والا ہے۔ بیٹا مانا کہ کنول کا پھول کیچڑ میں کھلتا ہے، مگر یہ اس پھول کا مقدر ہے جسے کوئی نہیں بدل سکتا۔ مگر مجھے یقین ہے کہ اب وہ پھول کیچڑ سے نکل کر شفاف اور چمکدار گلدان کی زینت بن گیا۔ تم سب فراموش نہیں کر سکتے۔ عطیہ بیگم جہاں دیدہ خاتون نہیں تھی، اپنے بیٹے کی اندرونی کیفیت کو بخوبی سمجھ کر رسانت سے بولی۔ نہیں امی، عین ممکن ہے کہ میں اپنی فطرت سے مجبور ہو کر اس پھول کا ریسہ ریسہ کر دوں۔ بہتر یہی ہوگا کہ آپ اسے کسی اور قدردان کے ہاتھوں سونپ دیجیے جو اس نے دل جان سے حفاظت کرے۔ حشم کے جواب پر عطیہ بیگم نے بغور اپنے بیٹے کی جانب دیکھا۔ کاش اگر آلیان لاج سے چھوٹا نہیں ہوتا تو میں لاج کو اس گھر سے کہیں نہیں جانے دیتی۔ میں جانتی ہوں وہ معصوم ہے، شفاف ہے، مگر مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ تمہیں پھول کی خوبصورتی نہیں بلکہ کیچڑ کی گندی کی دکھائی دے رہی ہے، مگر میں تمہیں مجبور نہیں کروں گی کیونکہ مجھے لاج اپنی اولاد کی طرح عزیز ہے۔ یہ کہہ کر عطیہ بیگم حشم کے پہلو سے اٹھ کر باہر چلی آئیں اور سیدھا اپنی دیورانی کے پاس پہنچ کر اسے لاج کو کچھ بھی بتانے یا اس کی کچھ بھی پوچھنے پر باز رکھا۔ مگر بھابھی سمن، جس پیڑ پر اعتماد، محبت اور اخلاص کی مٹی اور خوبصورت جسموں کا پانی نہ پڑے تو وہ خاردار جھاڑی بن کر رہ جاتا اور پھر بارہا آخر سوکھ کر ختم ہو جاتا۔ بہتر یہی ہے کہ اب اس بات کو یہیں پر دفن کر دیا جائے۔ عطیہ بیگم سمن کی بات کاٹ کر سنجیدگی سے بولی تو وہ بھی خاموش ہو گئی۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے لاسٹ پارٹ کا اینڈ۔ کیسا لگا آپ سب کو ناول؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جس نے ابھی تک میرا چینل لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لے کے سبسکرائب میرا چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے لاسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔